क्या आपका दिमाग भी हर वक़्त ओवरथिंकिंग, स्ट्रेस, थॉट्स, फ़ियर्स, कंपैरिज़न और नोटिफ़िकेशन से भरा रहता है? और आप जिस्मानी तौर पर तो आराम करती हैं, लेकिन दिमागी तौर पर आपका दिमाग आपको अलाउ ही नहीं करता कि आप रेस्ट कर सकें और जब तक दिमाग रेस्ट नहीं करेगा, तो आप फ्रेश और प्रोडक्टिव भी फ़ील नहीं करेंगे और आपका फ़ोकस लेवल भी हमेशा कमज़ोर ही रहेगा और यही वो जगह है जहाँ पर आज की किताब डिटॉक्स योर माइंड इन 24 आवर्स हमें मदद करती है। ये किताब हमें बताती है कि हम किस तरह सिर्फ़ 24 घंटे के अंदर अपने दिमाग को ना सिर्फ़ कंट्रोल कर सकती हैं बल्कि साफ़ भी कर सकती हैं, क्लियर भी कर सकती हैं, सिर्फ़ और सिर्फ़ 5 सादा असूल इस्तेमाल करते हुए। ये किताब एस.जे. स्कॉट और बैरी डेवनपोर्ट ने लिखी है और इसका बुनियादी मकसद ये है कि आप अपने दिमाग से मेंटल क्लटर, नेगेटिविटी और टॉक्सिक थिंकिंग को रिमूव कर सकें क्योंकि अगर माइंड हमेशा ओवरलोड रहेगा तो आप कभी भी पीसफुल, फोकस्ड और प्रोडक्टिव नहीं बन सकती है। 5 असूल बताने से पहले ये किताब हमें ये समझाती है कि हमारा माइंड एक रूम की तरह है। अगर आप एक कमरे में हर रोज़ अननेसेसरी चीज़ें भरते रहेंगे तो कुछ वक़्त के बाद वहाँ चलना भी मुश्किल हो जाएगा। बिल्कुल यही चीज़ हमारे दिमाग के साथ हो रही होती है। लोगों की टॉक्सिक बातें, नेगेटिव न्यूज़, सोशल मीडिया कंपैरिजन, स्क्रॉलिंग, पास्ट रिग्रेट्स, फ्यूचर एंग्जायटी, ये सब मिलकर हमारे ज़हन को मेंटली इतना एग्जॉस्टेड बना देते हैं कि हम फ्रेश होकर फोकस के साथ अपनी मुकम्मल एनर्जी कभी भी इस्तेमाल नहीं कर पाती है। इस बुक में सबसे पहला असूल दिया गया है मेंटल क्लटर, यानी वो अननेसेसरी थॉट्स जो मुसलसल आपकी एनर्जी खाती रहती हैं। किताब कहती है कि अक्सर लोग जिस्मानी थकन से ज़्यादा ज़हनी थकन का शिकार होते हैं। आप फिज़िकली तो आराम कर लेती हैं मगर माइंड कभी भी रुकता नहीं है। इसलिए कई बार पूरा दिन कुछ ना करने के बावजूद भी आप थकन महसूस करते हैं। इसका हल किताब ये देती है कि आप अपने माइंड को डिटॉक्स करना सीखें और डिटॉक्स का मतलब सिर्फ पॉजिटिव सोचना ही नहीं है बल्कि सबसे इम्पोर्टेंट बात ये किताब जो हमें देती है वो ये है कि डिटॉक्स का मतलब है अननेसेसरी चीज़ों को रिमूव करना, यानी जो एक्स्ट्रा और फालतू के थॉट्स आपके माइंड में आ रहे हैं जो इम्पोर्टेंट नहीं है उनको रिमूव करें। किताब दूसरा असूल हमें देती है इंफॉर्मेशन ओवरलोड। आज के दौर में हमारा ब्रेन जो है उसको इंफॉर्मेशन की कमी नहीं है बल्कि वो ज़्यादा इंफॉर्मेशन कंज्यूम कर रहा है, यानी जितनी पहले लोग महीनों में भी कंजप्शन नहीं करते थे उतनी कंजप्शन अब हम लोग दिनों और हफ्तों में कर लेते हैं। सुबह उठते ही फ़ोन, फिर नोटिफिकेशन, रील, स्क्रोलिंग, न्यूज़, कंपैरिजन। आपका ब्रेन कभी भी डीप साइलेंस का एक्सपीरियंस ही नहीं करता है और जिसकी वजह से उसकी सफाई भी नहीं हो पाती है क्योंकि जिस तरह घर की सफाई इम्पोर्टेंट होती है और रूम की सफाई इम्पोर्टेंट होती है, इसी तरह आथर कहते हैं कि हमारे ब्रेन जो है उसकी क्लीनिनेस भी इम्पोर्टेंट होती है ताकि आप फोकस, पीस और क्रिएटिविटी जो है उसको एक्स्ट्रा लेवल का गेन कर सकें। लेकिन इसकी जो ब्रेन है आथर कहते हैं उसकी क्लीननेस का तरीका क्या होता है, उसकी क्लीननेस का तरीका है साइलेंस। आप डीप साइलेंस को एक्सपीरियंस करें, रोज़ाना कुछ देर के लिए खामोशी में अपने साथ बैठें और डिजिटल डिटॉक्स के लिए कुछ वक़्त निकालें, यानी कुछ देर फ़ोन और लोगों और हर तरह की चीज़ों से दूर रहें। तीसरा असूल इस बुक में जो हमें दिया गया है वो है नेगेटिव थिंकिंग पैटर्न्स। किताब हमें बताती है कि माइंड नेचुरली नेगेटिविटी की तरफ ज़्यादा जाता है, यानी किसी की सिर्फ कोई एक बुरी बात, किसी का सिर्फ कोई एक जुमला आपकी 10 अच्छी बातों पर भी हैवी पड़ जाता है। यानी आथर कहते हैं कि अगर आपकी कोई तारीफ करे तो हो सकता है आप उसको भूल जाएं थोड़ी देर बाद, लेकिन अगर कोई एक शख्स आपको कोई एक बार क्रिटिसाइज़ कर देता है, कोई क्रिटिसाइज़ वाला तनकीद वाला जुमला बोल देता है तो आप सारा दिन इसी एक क्रिटिसिज्म को रिपीट आपका माइंड करता रहता है क्योंकि ब्रेन सर्वाइवल मोड में बना है, वो हमें डेंजर से बचाना चाहता है, नेगेटिविटी को इम्पोर्टेंस देता है। लेकिन अगर आप ब्रेन के इस पैटर्न को समझ आएँ तो आथर कहते हैं आप अपने थॉट्स को कॉन्शियसली ऑब्जर्व करना शुरू कर सकती हैं और किताब हमें यही सिखाती है कि हर थॉट हकीकत नहीं होता। किसी का एक जुमला कह देने से कि आप अच्छे नहीं हैं या
آپ کسی چیز کے قابل نہیں ہیں، آپ کی قابلیت اور انٹیلیجنسی میں کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ وہ ہوتے ہیں جو آپ حقیقت میں ہوتی ہیں۔ اس لیے آتھر کہتے ہیں کہ آپ کے دماغ میں کوئی بھی نیگیٹو خیال آئے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اسے سچ سمجھ لیں، آپ اسے خیال ہی سمجھ کے جھٹک دیں، جانے دیں۔ چوتھا اصول اس کتاب میں آتھر ہمیں دیتے ہیں مائنڈ فلنس، یعنی پریزنٹ مومنٹ میں رہنا۔ آتھر کہتے ہیں اکثر لوگ یا تو پاسٹ کے ٹریپ میں پھنسے رہتے ہیں یا اپنے فیوچر کی ٹینشن میں رہتے ہیں، نتیجہ وہ آج کو جینا بھول جاتے ہیں اور جو نو کی پاور ہے اسے بھی بھول جاتی ہیں، کیونکہ انسان اگر اپنے حالات اور اپنا ڈیسیژن چینج کر سکتا ہے تو وہ پاور صرف پریزنٹ مومنٹ میں ہوتی ہے۔ اس لیے مائنڈ فلنس ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اپنی تھاٹس کو آبزرو کریں، لیکن ہر تھاٹ کو آبزرو تو کرو، لیکن ہر تھاٹ کے پیچھے بھاگو مت۔ جیسے مائنڈ آسمان کے اوپر بادل آتے جاتے رہتے ہیں، ویسے ہی مائنڈ کے اندر تھاٹس کا آنا بھی ایک نیچرل چیز ہے، لیکن آتھر کہتے ہیں کہ آپ پریزنٹ مومنٹ کے اندر رہیں اور اپنے پاسٹ اور فیوچر کے جو آپ کو تھاٹس آ رہے ہیں انہیں کلاؤڈ سمجھ کے نگلیکٹ کر دیں۔ پانچواں اصول جو یہ کتاب ہمیں دیتی ہے وہ ہے انوائرمنٹ ڈیٹاکس۔ کتاب کہتی ہے کہ صرف مائنڈ کو ہی کلیننیس کی ضرورت نہیں ہوتی، مائنڈ کی کلیننیس کے لیے جو ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے وہ آپ کا انوائرمنٹ بھی ہے۔ آپ اپنے انوائرمنٹ کو اگر کلین رکھیں گے تو آپ کی مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ بھی کلین رہے گی، کیونکہ آپ کا انوائرمنٹ ہی وہ چیز ہے جو مینٹل ہیلتھ کو ڈائریکٹ افیکٹ کرتا ہے۔ اگر آپ ٹاکسی لوگوں کے ساتھ رہیں گے، نیگیٹیوٹی کے اندر رہیں گے، گوسپ کے اندر رہیں گے تو آپ کا مائنڈ کبھی بھی پیسفل نہیں ہو سکتا۔ اس لیے آتھر کہتے ہیں کہ اپنی جگہ کلین رکھیں، اپنی کمپنی کو بہتر کریں اور ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں جو آپ کی انرجی کو بڑھائیں نہ کہ ختم کریں۔ یعنی یہ کتاب ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ پیس کوئی بھی ایکسیڈنٹل چیز نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ڈیلی پریکٹس ہے۔ آپ روزانہ پریکٹس کر کے اپنے مائنڈ کو ڈیٹاکس کر سکتے ہیں اور اپنا فوکس، اپنی پروڈکٹیوٹی اور اپنے کلیئر تھاٹس کو واپس حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ ذرا خود کو دیکھیں، کیا آپ بھی ہر وقت مائنڈلی ٹائرڈ رہتے ہیں؟ کیا آپ اوور تھنکنگ کا شکار ہیں؟ کیا آپ کا مائنڈ بھی کبھی خاموش نہیں ہوتا؟ اگر ہاں تو شاید آپ کو صرف فزیکل ریسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ کو اپنے مینٹل کو ڈیٹاکس کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم اس پوری کتاب کو ایک سادہ بات میں سمیٹیں تو ہم نے سیکھا کہ آپ اپنی زندگی تب بدلتے ہیں جب آپ اپنے مائنڈ میں داخل ہونے والی چیزوں کو کنٹرول کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یعنی یہ کتاب ہمیں سکھاتی ہے کہ جس طرح ہمیں اپنے ارد گرد کے ایکسٹرنل انوائرمنٹ کی کلیننیس کی ضرورت پڑتی ہے، ہم ہر روز اس کو صاف کرتے ہیں، اسی طرح ہمیں اپنے انٹرنل یعنی مائنڈ کی کلیننیس کی بھی امپورٹنس اتنی ہی زیادہ ہوتی ہے اور اس کو بھی کلین کرنے کی ہمیں ضرورت پڑتی ہے اور ہمیں اس کو ڈیٹاکس اور ریموو اننیسیسری چیزوں کو اس کے اندر سے کرتے رہنا چاہیے۔ اگر آپ انر پیس چاہتے ہیں، اگر آپ اوور تھنکنگ سے شکار ہونا چاہتے ہیں یا آپ اپنے مائنڈ کے اوپر اپنا کنٹرول واپس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آج کی بک سمری آپ کے لیے ہی تھی۔ آپ اس بک سمری کو دوبارہ سن سکتے ہیں اور لکھ سکتے ہیں اور کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ کیا آپ اوور تھنکنگ کا شکار ہیں یا نہیں ہیں۔ اور جاتے جاتے یاد رکھیے، پڑھیے نہیں، سمجھیے اور زندگی کو آسان بنائیے۔